इस्लाम दिन फितरत है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका इंसान को अंधेरों से निकालकर रोशनी की तरफ ले जाती हैं। इन अहादीस में वो पैगाम है जो इंसान की दुनिया व आखिरत संवर सकता है। ये अहादीस ज़िंदगी की तमाम जिहतों का इहाता करती हैं, इबादत, इफ़लाक़, मुआमलात, दिल की सफाई, दुनिया से लाताल्लुक़ी, सब्र, शक्र, अदल, एहसान, तवाज़ो और बहुत कुछ। एक नियत की इस्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। सही बुखारी। इस हदीस से हमें ये सबक मिलता है कि हर अमल अल्लाह के लिए हो, दिखावा ना हो। 2. बेहतरीन इफ़लाक़। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतरीन वो है जिसका इफ़लाक़ सबसे अच्छा है। सही बुखारी। इफ़लाक़ इंसान की पहचान और दीन की असल रूह है। 3. दिल की सफाई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस्म में एक गोश्त का टुकड़ा है, अगर वो दुरुस्त हो तो पूरा जिस्म दुरुस्त है, और अगर वो ख़राब हो तो पूरा जिस्म ख़राब हो, वो दिल है। सही बुखारी। 4. दूसरों के लिए आसानी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो किसी मुसलमान की दुनियावी तकलीफ़ दूर करेगा, अल्लाह इसकी क़यामत की तकलीफ़ दूर करेगा। सही मुस्लिम। 5. मुँह के कदमों तले जन्नत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत मुँह के कदमों के नीचे है। सनन नसाई। 6. सच्चाई निजात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सच नेकी की तरफ ले जाता है और नेकी जन्नत की तरफ ले जाती है। सही बुखारी। 7. गुस्से पर काबू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुस्सा मत करो। सही बुखारी। 8. हस्न ज़न। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदगमानी से बचो क्योंकि बदगमानी सबसे झूठी बात है। सही बुखारी। 9. रिज़्क़ की कुशादगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो चाहता है कि उसका रिज़्क़ बढ़ जाए और उम्र दराज हो तो रिश्तादारी जोड़े। सही बुखारी। 10. मुस्कुराना सदक़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा अपने भाई को मुस्कुरा कर देखना भी सदक़ा है। सनन तिर्मिज़ी। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो ज़िंदगी के हर पहलू में रहनुमाई फ़राहम करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका वो ख़ज़ाना हिदायत हैं जिन पर अमल करके एक इंसान न सिर्फ़ अपनी दुनिया संवर सकता है बल्कि आखिरत में भी कामयाब हो सकता है। ज़ैल में 40 ऐसी अहादीस पेश की जा रही हैं जो इंसान की सोच, अमल, नीयत, इफ़लाक़ और किरदार को बदल सकती हैं। हर हदीस के साथ मुख्तसर तशरीह शामिल है ताकि पैगाम वाज़ेह हो सके। नीयत की इस्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। सही बुखारी। तशरीह। हर अमल की कबूलियत नीयत पर मुनहसर है। खालिस अल्लाह के लिए नीयत करें। बेहतरीन इफ़लाक़। तुम में सबसे बेहतरीन वो है जिसका इफ़लाक़ सबसे अच्छा है। सही बुखारी। तशरीह। इफ़लाक़ एक मुसलमान की असल पहचान है। दिल की सफाई। जिस्म में एक गोश्त का टुकड़ा है, अगर वो दुरुस्त हो तो पूरा जिस्म दुरुस्त है, वो दिल है। सही बुखारी। तशरीह। दिल की पाकीज़गी इंसान को राह हक़ पर रखती है। दूसरों के लिए आसानी। जो किसी मुसलमान की दुनियावी तकलीफ़ दूर करेगा, अल्लाह इसकी क़यामत की तकलीफ़ दूर करेगा। सही मुस्लिम। मुँह के कदमों तले जन्नत, जन्नत मुँह के कदमों के नीचे है। सनन नसाई। सच्चाई निजात है। सच नेकी की तरफ ले जाता है और नेकी जन्नत की तरफ ले जाती है। सही बुखारी। गुस्से पर काबू, गुस्सा मत करो। सही बुखारी। हस्न ज़न। बदगमानी से बचो क्योंकि बदगमानी सबसे झूठी बात है। सही बुखारी। रिज़्क़ की कुशादगी। जो चाहता है कि उसका रिज़्क़ बढ़ जाए और उम्र दराज हो तो रिश्तादारी जोड़े। सही बुखारी। मुस्कुराना सदक़ा। तुम्हारा अपने भाई को मुस्कुरा कर देखना भी सदक़ा है। तिर्मिज़ी। अल्लाह से मोहब्बत। अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करता है जो उसके बंदों से मोहब्बत करते हैं। मसनद अहमद। इल्म की तलब। जो इल्म की तलब में निकले, अल्लाह उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान करता है। मुस्लिम। खैर ख़्वाही। दीन खैर ख़्वाही का नाम है। मुस्लिम। आजज़ी इख्तियार करो। जो अल्लाह के लिए आजज़ी इख्तियार करेगा, अल्लाह उसे बुलंद करेगा। मुस्लिम। हुस्न सुलूक। बेहतरीन मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। बुखारी। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो ज़िंदगी के हर पहलू में रहनुमाई फ़राहम करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका वो ख़ज़ाना हिदायत हैं जिन पर अमल करके एक इंसान न सिर्फ़ अपनी दुनिया संवर सकता है बल्कि आखिरत में भी कामयाब हो सकता है। ज़ैल में 40 ऐसी अहादीस पेश की जा रही हैं जो इंसान की सोच, अमल, नीयत, इफ़लाक़ और किरदार को बदल सकती हैं। हर हदीस के साथ मुख्तसर तशरीह शामिल है ताकि पैगाम वाज़ेह हो सके। नीयत की इस्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमाल का दारोमदार नीयतों पर है।
صحیح بخاری تشریح، ہر عمل کی قبولیت نیت پر منحصر ہے۔ خالص اللہ کے لیے نیت کریں۔ بہترین اخلاق، تم میں سب سے بہترین وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہے۔ صحیح بخاری تشریح، اخلاق ایک مسلمان کی اصل پہچان ہے۔ دل کی صفائی، جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، اگر وہ درست ہو تو پورا جسم درست ہے، وہ دل ہے۔ صحیح بخاری تشریح، دل کی پاکیزگی انسان کو راہ حق پر رکھتی ہے۔ دوسروں کے لیے آسانی، جو کسی مسلمان کی دنیاوی تکلیف دور کرے گا اللہ اس کی قیامت کی تکلیف دور کرے گا۔ صحیح مسلم، منہ کے قدموں تلے جنت، جنت منہ کے قدموں کے نیچے ہے۔ سنن نسائی، سچائی نجات ہے، سچ نیکی کی طرف لے جاتا ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ صحیح بخاری، غصے پر قابو، غصہ مت کرو۔ صحیح بخاری، حسن ظن، بدگمانی سے بچو کیونکہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے۔ صحیح بخاری، رزق کی کشادگی، جو چاہتا ہے کہ اس کا رزق بڑھ جائے اور عمر دراز ہو تو رشتہ داری جوڑے۔ صحیح بخاری، مسکرانا صدقہ، تمہارا اپنے بھائی کو مسکرا کر دیکھنا بھی صدقہ ہے۔ ترمذی، اللہ سے محبت، اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے جو اس کے بندوں سے محبت کرتے ہیں۔ مسند احمد، علم کی طلب، جو علم کی طلب میں نکلے اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کرتا ہے۔ مسلم، خیر خواہی، دین خیر خواہی کا نام ہے۔ مسلم، عاجزی اختیار کرو، جو اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرے گا اللہ اسے بلند کرے گا۔ مسلم، حسن سلوک، بہترین مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ بخاری، دنیا کی حقیقت، دنیا قید خانہ ہے مومن کے لیے اور جنت ہے کافر کے لیے۔ مسلم، توبہ کی فضیلت، اللہ توبہ کرنے والے سے خوش ہوتا ہے جیسے کوئی مسافر اپنی کھوئی ہوئی سواری پالے۔ بخاری، عبادت میں اخلاص، اللہ صرف وہ عمل قبول کرتا ہے جو خالص اسی کے لیے ہو۔ نسائی، کثرت ذکر، زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھو۔ ترمذی، حقوق العباد، ظلم سے بچو قیامت کے دن اندھیرا ہوگا۔ بخاری، تکبر کی مذمت، جس کے دل میں رائی برابر تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہ ہوگا۔ مسلم، حیا ایمان کا حصہ، حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے۔ بخاری، نرمی اور محبت، اللہ نرم مزاج لوگوں سے محبت کرتا ہے۔ مسلم، وعدہ خلافی، منافق کی علامت ہے کہ جب وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے۔ بخاری، زبان کی حفاظت، جو شخص اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتا ہے وہ اچھی بات کہے یا خاموش رہے۔ بخاری، دل کی نرمی، یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرنا دل کو نرم کرتا ہے۔ احمد، صبر کا اجر، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ بقرہ 153، بدگمانی سے بچاؤ، بدگمانی سے بچو کیونکہ وہ جھوٹ ہے۔ بخاری، رزق حلال، اللہ پاک ہے، وہ صرف پاک چیز کو قبول کرتا ہے۔ مسلم، ریاکاری سے بچاؤ، جس نے دکھاوے کے لیے عمل کیا اللہ اس کا اجر نہیں دے گا۔ مسلم، نماز کی اہمیت، نماز دین کا ستون ہے۔ ترمذی، قرآن کی تلاوت، تم میں بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ بخاری، درود شریف، جو مجھ پر ایک بار درود بھیجے اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ مسلم، خدمت خلق، مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، سب سے بہتر وہ ہے جو اللہ کے کنبے کے ساتھ بھلائی کرے۔ طبرانی، خوش اخلاقی، مومن اپنے خوش اخلاقی سے روزہ دار، نمازی اور صدقہ دینے والے کا درجہ حاصل کر لیتا ہے۔ ابو داود، انصاف کا حکم، اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ المائدہ 42، مومن کی پہچان، مومن وہ ہے جس سے لوگ اپنی جان و مال محفوظ رکھیں۔ نسائی، موت کی یاد، موت کو کثرت سے یاد کرو کیونکہ وہ لذات کو ختم کرنے والی ہے۔ ترمذی، منافقت کی علامت، منافق کی 3 علامتیں، جھوٹ بولنا، وعدہ خلافی، امانت میں خیانت۔ بخاری، دعا کا ہتھیار، دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ حاکم، 40 احادیث ایک مسلمان کو نہ صرف ظاہری اعمال میں بلکہ باطنی اصلاح میں بھی مدد دیتی ہیں۔ ان پر عمل کرنے سے انسان کا دل نرم ہوتا ہے، اخلاق بہتر ہوتے ہیں اور وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ان احادیث کو اپنی زندگی میں شامل کریں، دوسروں تک پہنچائیں اور ہر روز خود کو ان کی روشنی میں پرکھیں۔